बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। अहम तरीन मामला है इस वक्त पंजाब के ज़मीनी इंतखाब का। कहाँ क्या हो रहा है, किस तरह से ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है, और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत अपनी इस वक्त ताकत को कैसे इस्तेमाल कर रही है पंजाब में अपनी हुकूमत को बचाने के लिए, हमजा शहबाज के इक़्तिदार को बचाने के लिए, और जो इलेक्शन कमीशन का और मुस्लिम लीग नून का गठजोड़ है जिसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके चेयरमैन इमरान खान साहब मुसलसल दावा कर रहे हैं, वो गठजोड़ एक बार फिर सामने आ गया है। क्या हुआ है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और मैंने मुख्तलिफ हलकों में रिपोर्टर दोस्तों से सूरत हाल मालूम की, मीडिया के जरिए सूरत हाल पता चल रही है, सोशल मीडिया पर चीज़ें नज़र आ रही हैं जिनसे ये सब कुछ हमारे सामने है। ये तमाम चीज़ें जो है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। और एहसन इकबाल जो है वो अमेरिका में है, उनके साथ वहाँ पर क्या हुई है ये भी आपको बताएंगे। जो भेरा में हुआ था उसके बाद एहसन इकबाल ने जो यहाँ पर किया था वो कितना मुख्तलिफ है, और अमेरिका में जो हुआ वो कितना मुख्तलिफ है, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले बात अता तारड़ की गुफ्तगू की। अता तारड़ ने गुफ्तगू की और उस गुफ्तगू में साबित कर दिया कि इलेक्शन कमीशन मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर काम कर रहा है। उन्होंने बताया कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से हमें इत्तला दी गई, इलेक्शन कमीशन की जानिब से इत्तला दी गई कि मकबूल गुज्जर, अली अमीन गंडापुर, ये लोग यहाँ आएंगे, पंजाब में आकर हालात ख़राब करेंगे। ये इत्तला इलेक्शन कमीशन ने दी। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन है, और इलेक्शन कमीशन जो है एक पार्टी को इत्तला दे रहा है कि दूसरी पार्टी के आने वाले लोगों का अपनी हुकूमत के जरिए रास्ता रोके। ये किस किस्म का फैसला है, किस किस्म का तर्ज अमल है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, इस पर कुछ कहने की जरूरत नहीं है। अता तारड़ खुद बता रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर कि हमें इलेक्शन कमीशन के जरिए बताया गया। उन्होंने कहा अच्छा हुआ है कि मकबूल गुज्जर पंजाब की हदूद से चले गए, अली अमीन गंडापुर नहीं आए हैं, और इस चक्कर में इन लोगों ने ये जो डेरा दरिया पुल है इसको बंद करके लोगों की नकलो हरकत पर पाबंदी लगा दी। ये इस हुकूमत ने किया। साथ ही इन्होंने मुख्तलिफ लोगों की बात की। जुल्फी बुखारी को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस पहुंची, शिबली फराज को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस पहुंची, शहबाज गिल के जो गार्ड्स हैं उनको गिरफ्तार करने के लिए पुलिस पहुंची। ये सब कुछ इनकी जानिब से मुसलसल किया जा रहा है, और ये जो गठजोड़ है ये आपको नजर आ रहा है। शाह महमूद कुरैशी ने भी बताया कि फैक्ट्री बंद करके अंदर ठप्पे लगाए जा रहे हैं, और अता तारड़ ने उस पर कहा कि शाह महमूद कुरैशी जब वहां गए हैं तो उनको वर्कर्स ने घेर लिया है, फैक्ट्री वर्कर्स ने, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो वोट खरीदने की कोशिश कर रहे थे। जबकि सोशल मीडिया पर इस सिलसिले में मौजूद वीडियोस में नजर आ रहा है कि शाह महमूद कुरैशी वहां रिपोर्टर्स को भी बता रहे हैं कि अंदर ठप्पे लगाए जा रहे हैं और ये काम हो रहा है। मैंने आपको गुज़श्ता रोज भी बताया था कि सलमान नईम के हक में जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है वो काम कर रही है, लेकिन सलमान नईम के हक में नामालूम अफराद और ताकतवर हल्के भी काम कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून का इस तरह से साथ दिया जा रहा है, और यही बात शाह महमूद कुरैशी ने वहां पर की है। ये जो शहबाज गिल की गिरफ्तारी के गार्ड्स की गिरफ्तारी के लिए लोग पहुंचे, इनको नजर नहीं आया कि सोशल मीडिया पर वीडियोस गर्दिश कर रही हैं। यूसुफ रजा गिलानी के बेटे, एक एक बेटा 6-6, 7-7 गार्ड्स की गाड़ियां लेकर हल्के में घूम रहा है, और तमाम गाड़ियां जो हैं उसमें सरकारी गार्ड्स भी मौजूद हैं और प्राइवेट गार्ड्स भी मौजूद हैं। ये सिलसिला हमें इनके इंतखाबी हलकों में नजर आ रहा है। जहां शहबाज गिल मौजूद थे उन्होंने वहां की सूरत हाल में बताई। मैं आपको और मजीद बताऊं कि PP7 कहूटा में, प्योर चौक इस जगह का नाम है, यहां पर ट्रक खड़ा किया गया और इंतखाबी हल्के में ट्रक खड़ा करके आटा तकसीम किया जा रहा है। ये इलेक्शन डे पर हो रहा है। इलेक्शन स्कीम अनाउंस हो जाती है तो उसके बाद इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक के तहत इलाके में तरक्याती काम भी नहीं करवाए जा सकते स्कीम जारी होने के बाद। लेकिन एन इलेक्शन डे पर मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि फैसलाबाद में ये जो PP97 है, यहाँ इलेक्शन डे पर सड़क की तामीर जो है वो जारी है। ये किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून और इलेक्शन कमीशन के गठजोड़ के नतीजे में। शहबाज गिल साहब ने कुछ इल्ज़ामात लगाए, उन इल्ज़ामात पर इलेक्शन कमीशन ने यह कहा कि इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं, और शहबाज गिल जो हैं जो ये कह रहे हैं कि उनके पोलिंग एजेंट को बाहर निकाल दिया गया, दुरुस्त नहीं था, पोलिंग एजेंट पहुंचा नहीं था। शहबाज गिल ने पोलिंग एजेंट को मीडिया के सामने पेश कर दिया कि पोलिंग एजेंट था, मौजूद था, पहुंचा था। इलेक्शन कमीशन इस सिलसिले में सिर्फ झूठ बोल रहा है और कुछ नहीं कर रहा। तो मुख्तलिफ जगहों पर शिकायत आ रही है। सर फटा, और जिस कारकुन का सर फटा उसने, ये मुस्लिम लीग नून की शिकायत थी, उसने ये बताया कि उसका सर फाड़ने के अहकामात दिए जमशेद इकबाल चीमा ने। सईद महेश वहां पर मौजूद थे, और इन लीडर्स की मौजूदगी में कारकुनान ने मारा पीटा। जमशेद इकबाल चीमा जो है वो इस सिलसिले में कहते हैं कि ये गिरा है,
ایک دھکم پین تھی, اس میں گرا, اس کو چوٹ لگی ہے, اس لیے اس شخص کا سر پھٹا ہے. بہرحال میں آپ کو اپنی آبزرویشن اگر دوں تو جس جگہ سے اس کارکن کا سر پھٹا ہے, اس جگہ سے سر پھٹنا گرنے کے نتیجے میں پچھلے حصے میں چوٹ آئے گی, سامنے کے حصے میں چوٹ آئے گی, لیکن سر کے درمیان میں گرنے کے نتیجے میں چوٹ لگنا یہ بہت ہی مشکل کام ہے. تو یہ ناقابل یقین سی بات تھی, مگر اس کا الزام جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پر ہے, اور یہ اس شخص نے میڈیا پر آ کر بتایا کہ اس کا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے سر پھاڑا ہے. باقی اکثر جگہوں پر پولیس نے باقاعدہ طور پر گرفتاریاں کی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا منتخب کونسلر اٹھا لیا, کارکن اٹھا لیے, اس کے علاوہ مختلف لوگ جو ہیں وہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ یہ کریں گے. انہوں نے مختلف لوگ گرفتار کر لیے اور تمام لوگوں پر اسلحے کا الزام لگا دیا اور ان کی تصاویر سوشل میڈیا پر ڈال دی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ ان میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ بالکل نہتے اٹھائے گئے اور بعد میں کسی کا اسلحہ کسی پر ڈالنے کا کام یہ ہمارے یہاں پولیس بڑے آرام سے کرتی ہے. یہ پولیس جعلی گواہ, اس کے بعد جعلی اسلحہ, جعلی منشیات, یہ ہم نے ابھی سندھ میں بھی دیکھا تھا جہاں ایک کھڑے ہوئے شخص کو جو مجمع میں کھڑا تھا, پولیس والے نے اس کی جیب میں پسٹل ڈالا, اس شخص نے اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کی جب اس کی جیب میں کوئی ہاتھ ڈال رہا ہے, اور پولیس والا جو تھا وہ کہنا ہے اس کی جیب سے پسٹل نکلا ہے. تو یہ سب کچھ ہمارے یہاں ہوتا ہے, یہی سب کچھ کیا جا رہا تھا. عمران خان صاحب نے گزشتہ روز ایک بات کی تھی, وہ بات بہت اہم ہے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب یہ بات کی گئی کہ الیکشن کمشنر سے عمران خان صاحب کی ملاقات کی خواہش کی خبریں آ رہی ہیں, دعویٰ کیا گیا ان کی جانب سے, تو عمران خان صاحب نے کہا کہ میں اس گھٹیا آدمی کو ایسا چیف الیکشن کمشنر میں نے نہیں دیکھا, میں اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہوں گا. تو فوری طور پر جو دعویٰ کیا گیا تھا اس کو عمران خان صاحب نے رد کر دیا. شہباز گل جو دعویٰ کر رہی ہیں الیکشن کمشنر, اس کو رد کر رہے ہیں. مختلف لوگ دعویٰ کرتے ہیں الیکشن کمیشن اس کی ٹویٹر پہ, سوشل میڈیا پہ وضاحت جاری کر کے اس کو رد کرتا ہے. مگر عمران خان نے ایک سے زائد بار یہ کہا کہ الیکشن کمشنر ملاقاتیں کرتے ہیں حمزہ شہباز سے, مریم نواز سے. اس کی کوئی تردید نہیں آئی, کیونکہ یہ بڑی عمران خان صاحب تک اندر سے اطلاعات پہنچی ہیں کہ الیکشن کمشنر نے ملاقاتیں کی ہیں, ایک سے زائد ملاقاتیں کی ہیں, اور یہ ملاقاتیں حمزہ اور مریم سے ایک ساتھ کی گئی ہیں. تو اس کی کہیں سے بھی کوئی بھی تردید نہیں آئی ہے. جس طرح عمران خان صاحب کی جانب سے فوری طور پر خبر سامنے آتی ہے, ہم اس سیشن میں موجود تھے اور عمران خان صاحب نے فوری طور پر کہا کہ ایسا گھٹیا آدمی میں نے نہیں دیکھا, میں ایسے گھٹیا آدمی کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہوں گا. الیکشن کمشنر کی جانب سے باقی خبروں کی تردید آئی ہے, اس خبر کی تردید نہیں آئی. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اگر نہیں کیا ہے ایسا کچھ تو تردید آنی چاہیے الیکشن کمشنر کی جانب سے. باقی انتخابی عمل جاری ہے, اوورآل بہتر صورتحال ہے. موسم بہت اچھا ہے پنجاب کا, اور اس اچھے موسم میں, ابرآلود موسم میں یہ انتخابی عمل جاری ہے. توقع یہ کرنی چاہیے کہ اچھا ووٹر ٹرن آؤٹ, اچھے ووٹر ٹرن آؤٹ کا فائدہ جو ہے وہ کئی جگہوں پر مسلم لیگ نون کو ہے, کئی جگہوں پر پاکستان تحریک انصاف کو ہے. ایک بہت اچھی کیمپین پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کی گئی. اب حمزہ کو, پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ حمزہ کو جیت کے لیے 9 سے 10 سیٹیں درکار ہیں, لیکن اب جو حمزہ کو کم از کم سیٹیں درکار ہیں وہ 12 ہیں. تو یہ سچویشن حمزہ کے لیے پہلے کے مقابلے میں مختلف ہوئی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا گزشتہ روز بھی کہ فیلڈنگ لگائی گئی ہے, اشرف انصاری کے لیے فیلڈنگ لگائی گئی ہے حمزہ شہباز کی جانب سے, اور وہ جو استعفیٰ تھا اشرف انصاری کا آنے والا تھا وہ رک گیا ہے. بالکل اسی طرح یہ دعویٰ کیا گیا تھا مسلم لیگ نون کی جانب سے کہ حمزہ کے ساتھ آ کر کچھ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے استعفوں کا اعلان کریں گے, وہ بھی نہیں ہوا ہے. اب بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ انتخابی نتیجے کو دیکھتے ہوئے اس فیصلے کو ابھی روکا گیا ہے. ممکن ہے ضرورت پڑے, ممکن ہے ضرورت نہ پڑے, اور دونوں جانب سے ایسے کچھ کارڈز کھیلے جا سکتے ہیں کہ اگر آج مطلوبہ نمبر حاصل نہ ہو تو بھی اس 22 والے دن کے لیے تیاریاں بھرپور ہیں, اور دونوں جانب سے دوسرے پارٹی کے بندے توڑنے کی تیاریوں کا دعویٰ کیا جا رہا ہے. تو یہ جو بندے توڑنے کا معاملہ, اس پر میرا کہنا یہ ہے کہ اب یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. دونوں جانب سے ٹوٹنے پر دونوں ایک دوسرے کو لوٹا کہتے ہیں, تو یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. کوششیں یہ چھوڑ دینی چاہیے, اپنی طاقت پہ کھیلیں, اپنی طاقت پہ جیتیں. اس سے اچھا جمہوری عمل میں کچھ بھی نہیں ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ.